बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज हैरानकुन तौर पे, गैर मुतवक्के तौर पे जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने बराह रास्त इमरान खान को अपनी अदालत बुलाया है। ये भी एक बड़ा दिलचस्प मामला है। आपको याद होगा चंद रोज पहले जब नैब तरमीम के हवाले से समाअत हुई थी तो उस दौरान बताया गया था कि जो इस केस की या जो चीजें हैं, जो कॉपीज हैं, वो इमरान खान को जेल के अंदर पहुंचाई जाए। अब उसकी वजह क्या है कि नैब तरमीम केस के अंदर इमरान खान जो है वो उसके अंदर दरखास्त गुजार हैं। तो ये मामला तो खैर हो गया, लेकिन आज उस सिलसिले में जो 31 अक्टूबर की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा है वो जारी हुआ, वो बहुत दिलचस्प है। मैं आपके सामने पढ़ के रख देता हूं। सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच ने अदालती हुक्म की नकल अडयाला जेल में कैद इमरान खान बजरिया जेल सुपरडेंट पहुंचाने की हिदायत करते हुए कहा, अगर पीटीआई चेयरमैन अदालत में नुमाइंदगी चाहते हैं तो जेल सुपरडेंट इंतजामात को यकीनी बनाएं। यानी उसमें कहा गया है कि अगर इमरान खान नैब तरमीम के हवाले से जो अगली समाअत होगी उसके अंदर अपनी नुमाइंदगी यकीनी बनाना चाहते हैं तो जो जेल सुपरडेंट हैं वो इस सिलसिले में इंतजामात को यकीनी बनाएं। आप जानते हैं इमरान खान को बहुत सारी अदालतें बुलाती रही हैं, नहीं लाया गया। इवन वो तो वो छोड़िए जो अपने आप को कहते हैं हमारे पास बहुत इख्तियारात हैं, क्योंकि वो है तो मजाक की इलेक्शन कमीशन और सिकंदर सुल्तान राजा। उन्होंने इमरान खान के ऊपर फर्दे जुर्म आयद करनी थी, लेकिन हुकूमत ने इमरान खान को पेश नहीं किया और इलेक्शन कमीशन बाकी वजीरों, वजीर आजम को तो छोड़िए, वजारत दाखिला के एक अहलकार के खिलाफ भी ऑर्डर नहीं निकाल सका। वजह क्या है? इमरान खान है और हिम्मत भी नहीं हुई। अब यहां पे आके अच्छा हैरानकुन तौर के ऊपर इमरान खान के ऊपर तौहीन इलेक्शन कमीशन का केस है। अब जो नई नाब को इमरान खान को लेके आए आपके हुक्म के बावजूद, जरा उनके ऊपर तौहीन इलेक्शन कमीशन लगाएं, ये है आपकी तौहीन। लेकिन नहीं। अब मेरी तलात क्या है? मेरी तलात ये है कि इमरान खान जो है वो सुप्रीम कोर्ट में अपनी नुमाइंदगी यकीनी बनाना चाहते हैं। अब आप कहेंगे ये उनका हक है कि वो खुद भी जाएं, वो वकील को भी साथ लेके जाएं। लेकिन मैं आपको दूसरी खबर भी दे देता हूं कि जो इस वक्त मुख्तलिफ उनके स्पोक्स पर्सन हैं, मुख्तलिफ जो टाउट्स हैं, जो टीवी के ऊपर बैठे हुए हैं, जो सोशल मीडिया के ऊपर बैठे हुए हैं, वो बड़े दो टोक अंदाज के अंदर कह रहे हैं कि इमरान खान को नहीं लाया जाएगा। दूसरे लफ्जों में लाना क्या है? इमरान खान को नहीं आने दिया जाएगा। दूसरे लफ्जों में आप यूं कह सकते हैं। बिल्कुल ठीक है जनाब, कुछ भी मुमकिन है। मैं इसमें कोई ऐसी गैर वो मामूली बात नहीं है कि अगर आप ये कहें। लेकिन दूसरी बात मैंने आपको बताई थी कि इमरान खान ने जो साइफर के अंदर जमानत है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दी है, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी जमानत मुस्तरद की थी और उसके अंदर जस्टिस आमिर फारूक साहब ने जो मेरिट्स के मुतालिक गुफ्तगू की थी और वो जो फैसला दिया था वो बहुत ज्यादा इमरान खान के साथ ज्यादती थी और मैंने ये कहा भी था। उसकी वजह ये थी कि उसमें जज साहब ने अपना माइंड डिस्क्लोज कर दिया और कल को अगर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जज इमरान खान को सजा सुनाते हैं तो इमरान खान को उसके खिलाफ अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट में करनी है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ऑलरेडी बता रहे हैं कि इमरान खान ने यह भी जुर्म किया है, इमरान खान के ऊपर इस शिक का भी तलाक होता है, इमरान खान के साथ ये भी होता है, इमरान खान के साथ वो भी होता है। इससे आपको अंदाजा होता है कि चीजें चलती कैसी है। लेकिन मैं आपको साइफर से मुतालिक जो ब्रेक थ्रू हुआ है उसके मुतालिक बताना चाहता हूं कि चूंकि इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर रखा था तो खबर यह है कि साइफर केस के अंदर इमरान खान की दरखास्त के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के अंदर नंबर लगा दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने इस सिलसिले में किसी किस्म का कोई एतराज आयद नहीं किया। बताया गया है कि इमरान वसीम के मुताबिक रजिस्ट्रार ऑफिस ने दरखास्त को 22/793/23 नंबर लगाया है और जाहिर है अगर इतराज आयद नहीं हुआ और दरखास्त को नंबर भी अलॉट कर दिया गया है तो इसका मतलब बड़ा वाज़ेह और सादा है कि इमरान खान की जो दरखास्त जमानत है वो आइंदा हफ्ते समाअत के लिए मुकर्रर होने का इम्कान है। अब ये एक अलग बात होगी कि क्या उनको जमानत मिल पाती है
یا نہیں مل پاتی. یہ بھی ہمیں پتا ہے کہ عمران خان کی سائفر میں ضمانت ہو بھی گئی تو رہائی ممکن نہیں ہوگی, کہ عمران خان کی بہت سارے کیسز کے اندر اور گرفتاریاں, گو کہ جسٹس بابر ستار کہہ چکے ہیں کہ جب ایک شخص ایک مقدمے میں گرفتار ہوتا ہے تو اس کو سب میں گرفتار تصور کیا جائے. یہ کہہ جی اس گرفتاری کے بعد فلاں گرفتاری, لیکن ظاہر ہے کہ ہمارا سسٹم جو ہے وہ اسی طرح سے چلتا ہے. اور عمران خان کی جو مختلف ضمانت کی درخواستیں اور وہ اپیلیں بحال اور وہ سارا کچھ ہے, وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی جو کیس ہے وہ لگنے والا ہے, تو وہ بھی اپنی جگہ کے اوپر چیزیں چلتی ہوئی نظر آئیں گی. تو یہ ہو گیا عمران خان سے متعلق کچھ چیزیں جو سپریم کورٹ نے بھی اپنے طور پہ اور عمران خان نے جو درخواست دائر کر رکھی ہے. اب تیسرا جو امپورٹنٹ میٹر ہے وہ آئی ایم ایف سے متعلقہ ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ آئی ایم ایف جو ہے اس کے ساتھ پاکستان کے مذاکرات 2 نومبر سے شروع ہو چکے ہیں, اور پاکستان دوسری قسط چاہتا ہے, اور دوسری قسط کے علاوہ اگلی قسط بھی رہتی ہے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے جو اس وقت وہ سامنے رکھے ہوئے ہیں. اس میں ایک انتخابات کی تاریخ نمبر 1 پریورٹی ہے, لیکن اس وقت جو آئی ایم ایف والوں نے مطالبات میز کے اوپر رکھے ہیں وہ بہت دلچسپ ہے. ایکسپریس نیوز کے مطابق آئی ایم ایف نے مطالبات کرنا شروع کر دیے ہیں, اور انہوں نے پاکستان سے آئندہ 10 ماہ کا ٹیکس پلان طلب کر لیا ہے. یعنی اگلی 10 ماہ آپ کی جس میں نگران حکومت ہے, نگران حکومت کے دوران حکومت بننا, یہ سارا کچھ کرنا. یعنی آپ دیکھیے کہ فروری تک تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے الیکشن کروانے ہیں. اگر فروری تک الیکشن کرانے ہیں تو نومبر, دسمبر, جنوری, فروری 4 مہینے تو یہ بنتے ہیں. تو کرا کے انہوں نے 10 مہینے کا, اور اس کے علاوہ بتایا گیا ہے کہ 10 لاکھ نئے ٹیکس دہندگان کے متعلق ان کو تفصیلات فراہم کی گئی ہیں, اور ان کو کہا گیا ہے کہ اگلے مرحلے کے اندر جو ٹیکس نہ دہندگان ہیں ہم ان کے شناختی کارڈ جو ہے وہ بلاک کر دیں گے. چلیے اسی بہانے ہی صحیح, لیکن پاکستان کا جو ٹیکس کا نظام ہے وہ تو ٹھیک ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر پاکستان ان چند ممالک میں شامل ہے جو کم سے کم ٹیکس دینے والے قوموں میں شمار ہوتا ہے. اس کی کیا وجوہات ہے؟ اس کی بہت ساری وجوہات ہے. ایک سسٹم اتنا کمپلیکسڈ ہے, اس کی وجہ یہ ہے. پھر ایف بی آر والے ہیں, ان کے مسائل ہیں. پھر لوگوں کا سسٹم کے اوپر اعتماد ہونا بھی بہت ضروری ہے. ٹرانسپیرنسی جو ہے, یعنی یہ وہ قوم ہے جو سب سے زیادہ زکوٰۃ خیرات دیتی ہے. آخر کیا وجہ ہے وہ ٹیکس کے معاملات میں ہاتھ کھینچتے ہیں. تو ہمیں ان کو یقین دلانا پڑے گا کہ آپ کا جو ٹیکس ہے وہ ایمانداری سے خرچ ہوگا, نہ کہ جو نگران وزیر اعلیٰ صاحب ہیں ان کے لیے کسی قبرستان کے اندر ریڈ کارپٹ بچھانے کے لیے پنجاب کے لوگوں کا ٹیکس لگے گا, یا سندھ کے لوگوں کا ٹیکس لگے, یا خیبر پختونخوا کے لوگوں کا لگے گا. ہمیں صرف اور صرف ہمیں انہیں یہ یقین دلانا ہے. جب ان کو یہ یقین ہو گیا تو میرے خیال سے چیزیں بہت بہتری کی جانب جو ہے وہ جاتی ہوئی دکھائی دیں گی. میں نے آپ کو آج بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو پشاور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ ان کو اجازت ہے کہ وہ جلسے جلوس کر سکتے ہیں, اور یہ ان کا آئینی حق ہے. آج مالاکنڈ کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے ایک کیا کہتے ہیں کہ ریلی کا انعقاد کر رکھا تھا, لیکن اس ریلی کے اوپر پولیس کی جانب سے ایک کریک ڈاؤن کیا گیا, اور پاکستان تحریک انصاف کے جو درجنوں کارکنان ہیں ان کو گرفتار کیا گیا. اور بتایا گیا ہے کہ اب جو تحریک انصاف کے وہاں پہ کارکنان ہیں وہ اس چیز کے اوپر احتجاج بھی کر رہے ہیں, اور وہ بہت سیدھی بات کر رہے ہیں کہ ہمارے لوگ جب تک جو ہے وہ رہا نہیں ہوں گے تب تک ہم جو ہے وہ یہاں سے اٹھیں گے نہیں. بالکل ٹھیک ہے, جب تک آپ کوئی وجہ نہیں بتاتے اور بغیر وجہ کے لوگوں کو اس طرح سے گرفتار کر لیا جانا اور ان کی سیاسی ایکٹیویٹی کو روکنا یہ مناسب نہیں ہے. دوسرا وہ فواد چودھری ہیں, فواد چودھری کو گرفتار ہوئے کافی وقت ہو گیا, تو وہ پتہ ہی نہیں چل رہا جی ان کو کہاں گرفتار کیا گیا. اب خبر آئی ہے کوئی 20 اگست کا تھانہ پارا کا کوئی مقدمہ ہے, انہوں نے کوئی روڈ بلاک کیا تھا تو اس کے اوپر ان کو گرفتار کیا گیا. ادھر جو میجسٹریٹ صاحب ہیں انہوں نے بھی احمد شہزاد گوندل صاحب, انہوں نے منڈے تک پولیس سے رپورٹ طلب کر لی ہے. سب کو پتہ ہے رپورٹ کیا آنی ہے, اور بس فواد چودھری صاحب ایک تو جیلوں میں جلسہ کرائیں, اب باقاعدہ ایکٹیو ہو جائیں استحکام پاکستان پارٹی کے اندر, عمران خان کے خلاف ایک انٹرویو دیں, مسئلہ حل ہو جائے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.